दोस्तों, मुर्गियाँ चाहे पली हुई क्यों न हो, लेकिन एक तो घर के बाहर का खाना खाने वाली होती है और एक जो है घर का खाना खाने वाली होती है। दोनों के अंदर क्या फ़र्क वाज़ेह होता है। हजरत जी ने इस मिसाल के ज़रिए से उम्मत को एक बहुत बड़ी नसीहत आमोज बात कही है। ध्यान के साथ सुनी और पूरा सुनी। शरीयत कहती है कि जल्लाला मुर्गी को दरबे के अंदर बंद कर दिए। जल्लाला कहते हैं उस मुर्गी को जो गंदगी खाती है। आपने घर में मुर्गी पाली हुई है, वो मुर्गी आदी हो गई है आपके घर की गलाज़त और गंदगी और पखाना खाने की आदी हो गई है। उसके जिस्म के अंदर, उसके गोश्त के अंदर बदबू पैदा हो जाती है गंदगी खाने की वजह से। अगर आप उस मुर्गी को खाना चाहते हैं तो आपके लिए हुक्म यह है शरीयत का कि आप इस मुर्गी को 24 घंटे के लिए दरबे के अंदर बंद कर दीजिए, ताकि गंदगी का असर खत्म हो जाए उसके, और उसको गंदी जगह से हटाया जाए पहले, ताकि वो आपके खाने के काबिल हो जाए। बताइए तो सही, एक मुर्गी एक दरबे बंद किए बगैर आपके खाने के काबिल नहीं हो सकती। जो मुसलमान गुनाहों के माहौल में रहते हैं, बताइए वो मस्जिद में आए बगैर नमाज के काबिल, रोजे के काबिल, ज़कात के काबिल, तिलावत के काबिल, सुबह शाम की तरबियत के काबिल, सच बोलने के काबिल, वो झूठ बोलने से बच जाएं, इसके काबिल हो सकते हैं। अब सोचिए मैं क्या इतनी आसान मिसाल दे रहा हूँ। आपका ये कहना और आपका एतराज करना इस पर कि क्या मस्जिद से हिदायत मिलेगी, ऐसा मालूम होता है। आप कुरान का भी इनकार करने वाले हैं और आप हदीस का भी इनकार करने वाले हैं। मैं इससे ज्यादा क्या अर्ज करूँ आपसे। आपका ये कहना क्या कोई एक ही तरीका हिदायत का है, ऐसा मालूम होता है कि आपको सुनने से कोई मुनासिबत नहीं रही है। हम इसलिए बिल्कुल वाज़ेह बहस करते हैं। मस्जिद को आबाद करना हर मुसलमान के जिम्मे फर्ज ऐन है। क्यों? इसलिए कि मुसलमान गैर मुस्लिम, मुस्लिम और काफिर, इन दोनों के दरमियान कुरान ने जो फर्क किया है वो मस्जिद को आबाद करने का फर्क किया है। दो आयत कुरान की साफ है बिल्कुल। इन्नमा यामुरु मसाजिदल्लाह मन आमना बिल्लाह मा काना मुश्रिकन यामुरु मसाजिदल्लाह। अभी आप कुरान की दो आयतें पढ़ लीजिए, आपको मालूम हो जाएगा मुसलमान गैर मुस्लिम के दरमियान जो फर्क है अल्लाह ने किया है, वो मस्जिद को आबाद करने न करने का फर्क किया गया। बताइए, आप कहते हैं कि सबके लिए कोई जरूरी नहीं है। आप कहते हैं सबके लिए कोई जरूरी नहीं है, हालांकि कुरान ये कह रहा है कि काफिरों के काम नहीं कि मस्जिद को आबाद करें, और मोमिन का काम यह है कि वह मस्जिद को अमल से आबाद रखेगा। हम इसलिए आज करते हैं कि गश्त किस लिए है? गश्त है अमल मारूफ नही मुनकर की अमली मेहनत। इसकी अमली मेहनत बस ये ईमान की तकमील का जरिया है। ये कुरान की आयत का मफ़हूम है साफ। तामुरुना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर व तु'मिनूना बिल्लाह। ये ईमान बिल्लाह चाहते हो तो इस फरीज़े को अपनी ज़ात से अदा करो। इसलिए अमल मारूफ नही मुनकर हर मुसलमान के जिम्मे फर्ज ऐन है, ये फर्ज किफाया नहीं है। क्योंकि ईमान फर्ज ऐन है तो इस ईमान की तकमील का जो जरिया है अमल मारूफ नही मुनकर, भलाई का हुक्म करना, बुराई से रोकना लोगों को, ये भी मुसलमान के जिम्मे फर्ज ऐन हो जाएगा, क्योंकि ईमान सीखना फर्ज ऐन है। आसान बात है। तो मैंने अर्ज किया कि सबसे पहला गश्त का मकसद मुसलमान को मस्जिद से जोड़ना है। क्योंकि अभी मारूफ का मतलब ये नहीं है कि आप लोग भाई नमाज पढ़ो, नहीं, ये क्या बात है। एक आदमी को खुशामद करके नमाज उससे पढ़वा लेना, एक आदमी की खुशामद करके उसे गुनाह के अड्डे से हटा देना, ये एक अमली मेहनत है। और ये बात सब याद रखें कि असल तालीम का और तरबियत का ताल्लुक आमाल मस्जिद से है। इसलिए मैंने अर्ज किया कि गश्त बाहर के माहौल को बदलने के लिए आए मेवात वाले कि ये बड़े परेशान हैं और शराब के अड्डे कायम हो रहे हैं, हम क्या करें? हम कोई इसके लिए कोई तंजीम बनाएं, इसके लिए कोई फंड जमा करें, इस पर कोई एहतजाज करें, कोई शोर मचाएं। मैंने कहा बिल्कुल नहीं, तुम्हारी सारी सोच बिल्कुल गलत है। इसका आसान रास्ता ये है कि सुबह शाम दिन रात तुम जमातें बना लो और शराब के अड्डों पर जाकर
شراب میں مست لوگوں کو اٹھا اٹھا کر مسجد میں لے آؤ، اللہ تعالیٰ اس سارے نظام کو بدل دیں گے۔ ان شراب کے اڈوں سے اٹھا کر مسجد میں لاؤ گے تم لوگوں کو، جو جن کے شراب پینے سے شراب کے اڈے آباد ہیں، اگر وہ شراب سے نفرت کرنے لگیں اور مسجد کے ماحول میں آ کر اللہ سے توبہ کر لیں، تو بتائیے تو صحیح کیا شراب کے اڈے باقی رہیں گے؟ شراب کے اڈے تو ان مسلمانوں سے آباد ہیں جن مسلمانوں سے مسجد آباد نہیں ہے۔ آسان بات ہے، یہ مسلمان سے مسجد آباد نہیں ہے، اس سے بازار آباد ہوں گے، عیاشی کے اڈے آباد ہوں گے، گناہوں کا ماحول اس سے بنے گا۔ بہت صاف فرماتے تھے اگر یہ مسجد کو وقت دے کر ماحول عمل کا نہیں بنائے گا تو بازار کو وقت دے کر ماحول گناہوں کا بنائے گا، اس کے علاوہ کیا بات ہو سکتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ حضرت جی مولانا سعد صاحب دامت برکاتہم کا بیان سماعت فرمائیے۔ بیان کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے اور اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے۔ جزاکم اللہ خیر۔ اس لیے میرے دوستو پورا مجمع یہ طے کر لے کہ انشاءاللہ ہمیں اپنی مسجدوں کو آباد کرنا ہے، کیونکہ میں مسلمان ہوں، باعتبار مسلمان ہونے کے میرے ذمے بازار، مکان، دکان، کارخانے، ہوٹل ان سے آباد کرنے سے زیادہ میں اس بات کا حقدار ہوں کہ میں مسجدوں کا عمل سے آباد کروں۔ اس لیے ایمان کے سیکھنے کا اور ایمان کی تکمیل کا جو اصل بنیادی عمل اور ذریعہ ہے، میں نے عرض کر دیا کہ وہ مسجدوں کو اعمال سے آباد کرنا ہے۔ قرآن کی آیت کا صاف ترجمہ ہے کہ ایمان والے تو وہی لوگ ہیں جو مسجدوں کو اعمال سے آباد رکھیں۔ فرمایا ہدایت یافتہ یہی لوگ ہیں جو مسجدوں کو اعمال سے آباد رکھیں۔ فرمایا اللہ کے خواص یہی لوگ ہیں جو مسجدوں کو اعمال سے آباد رکھیں۔ فرمایا تقوی والے وہی لوگ ہیں جو مسجد سے تعلق رکھیں۔ آپ دیکھ لیجیے، آپ تقوی والا، ایمان والا، ہدایت والا، علم والا، عمل والا، سب کے بارے میں قرآن حدیث سے بھرے ہوئے ہیں کہ وہ صرف وہی شخص کا تعلق مسجد سے ہے، جس کا مسجد سے تعلق نہیں اس کا اللہ سے کوئی تعلق نہیں۔ سوچیے آپ۔ تو میرے دوستو پہلی بات یہ ہے، یہ 6 نمبر نہیں ہے، یہ 6 نمبر یہ صفات ہے جو اندر پیدا کرنے کی ایک عملی محنت ہے۔ ہم مسجد کے ماحول میں لاؤ، یہاں اللہ کی بڑائی سمجھاؤ۔ یہ انسان کی فطرت کا مزاج ہے، جس کی بڑائی اس کے دل میں بیٹھ جاتی ہے یہ اس کے تابع ہو جاتا ہے۔ اگر ہم مسجد میں آ کر اللہ کی بڑائی کو سنیں، اللہ کی قدرت کو سنیں، اس کی کبریائی کو اور اس کی عظمت شان کو سنیں، تو ہمارے دلوں سے اللہ کے غیر کا رعب، اللہ کے غیر کا تاثر، کیونکہ مسلمانوں میں جتنی بے دینی ہے اللہ کے غیر کے تاثر کی وجہ سے۔ اس طرح ہمیں مسجدوں کا اعمال سے آباد کرتے ہوئے دوسرا کام یہ ہے، ہماری ذمہ داری ہے کہ محلے میں کوئی بے نمازی نہیں رہے گا۔ آپ سوچئے، آپ کے پڑوس میں آگ لگ جائے، آپ کے پڑوس میں آگ لگ جائے، اگر یہ گھر کسی دشمن کا ہو آپ کہیں گے دشمن کا گھر ہے جلنے دو، نہیں جی میں اپنے دشمن کا گھر کی آگ بجھاؤں گا، برابر ہے میرا گھر ہے، ایک دیواریں دونوں کی، میرا گھر نہیں بچے گا اگر میں دشمن گھر کی آگ نہیں بجھاتا۔ آپ سوچیں تو صحیح، آپ کو اپنے پڑوسی کے گھر کی آگ پر اپنے گھر کے تباہ ہونے کا اندیشہ ہے، آپ کا تو گھر برابر کا ہے۔ ایک بے نمازی کی نحو سے 40 گھروں تک جاتی ہے۔ جو لوگ نماز کے پابند ہیں، تہجد کے پابند ہیں، سنیے میں کیا بول رہا ہوں، ایسے مسلمان جو تہجد کے، اشراق کے، چاشت کے، اوابین کے پابند ہیں، وہ اپنے بے نمازی پڑوسی کی نحوست سے بچیں گے نہیں۔ بیان آپ نے پورا سنا، جزاک اللہ خیر۔ دوستو اس بیان کے بارے کے اندر اپنا اظہار خیال یعنی کہ آپ کی رائے کومنٹ باکس کے اندر ضرور ڈالیں، اور ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک بھی ضرور کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ ایسی ہی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ جزاک اللہ